पिछले दिनों एक लड़की ने रब्ता करके पूछा, सर मैं शादीशुदा हूँ और मेरे 2 बच्चे हैं। शौहर से किसी बात पर नाराज़गी के बाद अपने वालदेन के घर आ गई। मेरे शौहर ने मुझे वापस ले जाने से इनकार कर दिया। अब मैं बच्चों के साथ कई माह से अपने वालदेन के घर रह रही हूँ। कुछ माह पहले मुझे शॉपिंग के लिए जाना था तो मैंने एक कार बुक की। गाड़ी का ड्राइवर एक नौजवान लड़का था। मैं गाड़ी में पीछे बैठकर अपना मोबाइल यूज़ कर रही थी। उस लड़के ने मुझे मेरे मोबाइल से वहाँ पर देखा और कहा कि अगर मैं एक बात पूछूं तो बुरा तो नहीं मानेंगे। लड़की ने बताया कि मुझे कोई एतराज़ नहीं था। तभी ड्राइवर ने डरते डरते पूछा कि आप हमेशा यहाँ से गाड़ी बुक करती हैं, मगर आज थोड़ी परेशान लग रही हैं। मैंने बात को टालने की कोशिश की। शायद उस लड़के ने मेरी परेशानी पूछने की हिम्मत नहीं थी, इसलिए उसने बात को बढ़ाते हुए मज़ीद पूछा, क्या आप वहीं रहती हैं जिस प्लाज़ा के सामने से मैंने आपको पिक किया था? क्या वो प्लाज़ा आपका है? मैंने जवाब दिया कि हाँ, वो प्लाज़ा हमारा है और उसके पीछे ही मेरा घर है। मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन लाशऊरी तौर पर शेयर की थी। तब तक मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि किसी अजनबी को इतनी इन्फॉर्मेशन देने का इस किस्म का मतलब हो सकता है। प्लाज़े वाली बात सुनकर उस लड़की की आंखें चमक उठीं। वो पूछने लगा कि ये सारी दुकानें ऊपर के हिस्से में सब कुछ ये आपका है? मैंने मुस्कुराते हुए सर हाँ में हिला दिया। पता नहीं दोबारा कभी मेरी उससे बात होती या नहीं, लेकिन जब मैं उस लड़के की गाड़ी से उतरने लगी, उसने मुझसे कहा कि आप मेरा पर्सनल नंबर ले लें और जब भी आपको गाड़ी की ज़रूरत हो मुझे डायरेक्ट कॉल कर लें। मैंने उसका नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लिया। अब मुझे ये नहीं पता था कि किसी अजनबी का नंबर मोबाइल में सेव करने से क्या फ़ैसला हो सकता है, उसके क्या नताइज हो सकते हैं। नंबर लेने के कुछ दिन बाद लड़की को कहीं जाना था तो उसने कार के उसी लड़के को कॉल की, मगर उसने कहा कि आप 15 मिनट ठहरें। वो अपने सारे काम काज छोड़कर 15 मिनट से पहले ही लड़की के घर के बाहर आ खड़ा हो गया। उस लड़के ने लड़की से पूछा कि आप कितनी देर में फ्री होंगी? लड़की ने कहा तकरीबन 2-3 घंटे लगेंगे। लड़के ने कहा कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा, आप जब भी फ्री हों मुझे कॉल कर लेना, मैं आपको पिक कर लूँगा। ये सुनकर लड़की को अच्छा लगा। उस दिन के बाद लड़की ने उसे कॉल करने का रूल बना लिया। रोज़ आने जाने की वजह से वो लड़का लड़की से काफ़ी हद तक फ़र्क हो गया। एक दिन उस लड़के ने पूछा कि आप शादीशुदा हैं और आपके 2 बच्चे भी हैं, तो आप अपने वालदेन के साथ क्यों रहती हैं? अपने शौहर के साथ क्यों नहीं रहती? काफ़ी हद तक ताल्लुक़ बन जाने की वजह से लड़की ने उसे बता दिया कि मैं अपने शौहर से नाराज़ होकर आई हूँ और वो मुझे वापस लेकर नहीं जा रहे। उस लड़के ने ऐसा ऐसा पहले लड़की का दर्द बांटा और फिर एक दिन कहने लगा कि मैंने आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। लड़की ने कहा कि किस बारे में? कहने लगा कि मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है, मैं शादी करना चाहता हूँ। लड़की ने कहा कि मैं शादीशुदा हूँ, 2 बच्चों की माँ हूँ, मैं ऐसा नहीं करना चाहती और आपके घर वाले कभी नहीं मानेंगे। लड़की ने बताया कि उसकी ये बात सुनकर मैंने उसे अपनी उम्र भी बताई कि तुम मुझसे पूरे 5 साल छोटे हो, वैसे भी तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी 1-2 बच्चों की माँ से क्यों करेंगे। वो लड़का मज़ीद रोने लगा और कहने लगा कि मेरे जो घर वाले हैं मैं इन्हें जैसे तैसे करके मना लूँगा, अगर वो ना माने तो भी मैं आपसे शादी करूँगा। बस आप अपने शौहर से तलाक़ लेकर मुझसे शादी करने का एक मौका दें, मैं सारी उम्र आपको कोई दुख नहीं दूँगा। लड़की ने उसकी बात सुनी और कहा कि मुझे सोचने का मौका दें। लड़की ने मुझसे कहा कि सर, आपको पता है कि लड़कियों का दिल कितना कमज़ोर होता है, जो लड़कों के आंसू देखकर धड़कना बंद कर देता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, मगर क्योंकि मैं चुप रही और इसे फ़ौरन कोई जवाब न दिया तो वो जब भी मुझसे मिलता तो रोने लगता, मेरे पाँव पकड़ कर कहता, मैं सच्चा हूँ, मेरा यकीन करें। लड़की ने बताया कि शौहर से नाराज़गी के इस दौर में किसी से मशवरा लेना तो दूर की बात, ये बात किसी को बताने वाली भी नहीं थी। यही सोच सोच कर मेरा दिमाग पागल हो जा रहा था कि आया वो लड़का मुझसे सच्ची मोहब्बत करता है या नहीं। मैंने सोचा आपसे मशवरा कर लूँ, आप ही बताएं कि मैं क्या करूँ। बस एक बात जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो मुझसे अक्सर पूछता था कि इस प्लाज़े से आप लोगों को कितना किराया आता है और इसमें से तुम्हें कितना हिस्सा मिलता है। वो कहता था कि शादी के बाद हम ये प्लाज़ा बेचकर कारोबार के लिए किसी और शहर शिफ्ट हो जाएंगे।
لڑکی نے کہا کہ مجھے اس بات پر تھوڑا شک ہوا، مگر میرا دل اس کے ساتھ تھا، اس لیے مجھے صحیح سے سمجھ نہیں آئی۔ جب اس لڑکی نے مجھ سے یہ بات کہی تو میں نے کہا کہ لڑکی، ایک بات یاد رکھو، لڑکوں کی باتیں صرف باتیں ہوتی ہیں، لڑکوں کو کسی سے کوئی محبت نہیں ہوتی۔ اس پر اس لڑکی نے کہا کہ سر، وہ میرے پاؤں میں سر رکھ کر روتا ہے۔ میں نے جواب دیا کہ وہ آپ کے پاؤں میں سر رکھ کر نہیں، بلکہ اس پلازے کے پاؤں میں سر رکھ کر روتا ہے۔ وہ جب بھی آپ کو دیکھتا ہے تو اسے آپ کے اندر وہ پلازہ نظر آتا ہے، ایسا پلازہ جس کا کرایہ اسے دکھائی دیتا ہے۔ یاد رکھیں، اس دور میں کوئی کسی کا سہارا نہیں بنتا، بلکہ وہ خود دوسرے میں اپنا سہارا ڈھونڈ رہا ہوتا ہے۔ لڑکی نے معصومیت سے پوچھا کہ سر، ایسا نہیں ہو سکتا، کیا سچی محبت نہیں ہو سکتی؟ میں نے کہا کہ محبت بالکل ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے اندر اس پلازے کو نکال دیا جائے تو پھر جو ہوگا اسے محبت کہیں گے۔ اگر وہ صرف 2 بچوں کی ماں سے شادی کرنا چاہے تو آپ ایسا کریں کہ آنے والے دنوں میں اسے باتوں باتوں میں کہیں کہ اگر میں نے تم سے شادی کی، میرے گھر والے مجھے آگ کر دیں گے، یعنی جائیداد سے بے دخل کر دیں گے۔ پھر دیکھتے ہیں کہ اس کی محبت کیسے کرامت دکھاتی ہے۔ اور اگر پھر بھی اس کی مجھ سے محبت برقرار رہی تو لڑکی نے ہنستے ہوئے کہا، میں نے جواب دیا کہ آپ میری نصیحت کی یہ ڈگری لے کر میرے سامنے کھڑی ہو جانا۔ کچھ دن بعد لڑکی نے اس لڑکے کو بتایا، میں اپنے شوہر سے طلاق کا کیس فائل کر دیا ہے اور میں تمہارے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن جیسے ہی میں نے گھر میں جائیداد لے کر دوسری جگہ شادی کرنے کی بات کی تو میرے گھر والوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر تمہیں اپنی مرضی کی شادی کرنی ہے تو ہم تمہیں جائیداد سے آگ کر دیں گے۔ لڑکی نے بتایا کہ یہ سن کر وہ لڑکا گھبرا گیا۔ اس نے جلدی سے پوچھا کہ تم کیا کہہ رہی ہو، کیا وہ تمہیں آگ کر دیں گے؟ لڑکی نے کہا کہ ہاں، میرے گھر والے بہت سخت ہیں، اس لیے مجھے ان کا پتہ ہے، وہ طلاق کے وقت ہی جائیداد سے بے دخلی کا کاغذات تیار کر دیں گے تاکہ جب میں تم سے شادی کروں تو میرے پاس کچھ نہ ہو اور تم صرف مجھ سے اور میرے بچوں سے شادی کرو۔ مجھے بھی ان کی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لڑکا لڑکی کی یہ بات سن کر پریشان ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے خود کو سنبھالا اور لڑکی سے کہا کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں نے آپ سے شادی کرنی ہے، نہ کہ جائیداد سے۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا۔ میں ہر حال میں آپ کے ساتھ ہوں۔ یہ کہہ کر وہ لڑکا لڑکی سے گلے مل کر رونے لگا۔ لڑکی نے مجھ سے کہا کہ سر، ضروری نہیں ہے کہ دنیا میں سب لوگ ایک جیسے ہوں، کچھ لوگ دل سے بھی پیار کرتے ہیں۔ میں اس لڑکے کی عزت کرتی تھی اور کرتی رہوں گی۔ مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ اس لڑکے کی بات سن کر میرا دل مطمئن ہو گیا تھا۔ میں خوشی سے اس لڑکی کی ساری باتیں سنتا رہا۔ جب وہ سب کہہ چکی جو وہ کہنا چاہتی تھی تو میں نے کہا کہ نادان لڑکی، تم کس دور میں رہ رہی ہو؟ یہ مطلب پرستی کا دور ہے، یہاں بغیر کسی مطلب کے کون کسی کا بنتا ہے؟ آپ اس لڑکے کی باتوں میں آ گئی ہیں۔ ابھی تو اس نے صرف کہا ہے، کچھ کیا تو نہیں۔ ابھی کچھ دن ٹھہریں، وہ لڑکا جو روز آپ کی طرف بھاگتا تھا اب وہ کسی دوسری طرف بھاگنے کی تیاری کرے گا۔ وہ آنے والے دنوں میں اتنا مصروف ہو جائے گا، وہ ایسا مصروف ہوگا کہ آپ کی شکل بھی نہیں دکھائے گا۔ لڑکی چپ ہو گئی۔ میں نے اسے دعا دی اور اس لڑکی نے مجھ سے معافی مانگ کر فون بند کر دیا۔ پہلے تو لڑکی کو لگا کہ میرا یہ مشورہ غلط تھا، لیکن کچھ دن بعد اس لڑکی نے مجھے دوبارہ کال کی اور روتے ہوئے بتایا کہ سر، آپ سچے تھے، اس لڑکے نے نمبر اب مسلسل مصروف جا رہا ہے، اور جب میری اس سے بات ہوئی تو اس نے مجھ سے کہا کہ میری ممی نہیں مان رہی، اب میں کسی اور سے شادی کر رہا ہوں۔ اس لڑکی نے روتے ہوئے پوچھا کہ سر، اس لڑکے نے جو اتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے وہ کیسے اتنے جلدی بدل گئے؟ اسے تو مجھ سے عشق تھا۔ میں نے اسے سمجھایا کہ وہ عشق کیا خاک تھا، وہ عشق تو دراصل اس پلازے سے تھا جو اسے آپ کے اندر نظر آتا تھا۔ اب جب جائیداد آپ کے پاس نہیں رہی، اس کا وہ عشق بھی ختم ہو گیا۔ وہ لڑکا جو خود کرائے کی گاڑی چلا کر گزارا کرتا تھا، وہ بھلا آپ کا اور آپ کے 2 بچوں کا سہارا کیسے بن سکتا؟ اس لڑکے کا اصل چہرہ سامنے آنے پر اس لڑکی کی آنکھیں کھل گئی۔ سامعین کرام، اگر آپ کو یہ ہماری کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔